अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं आपको सलाते तस्बीह पढ़ने का आसान तरीका बताऊंगा। तमाम दोस्तों से गुजारिश है इस वीडियो को आपने शेयर ज़रूर करना है और लाइक कमेंट वगैरह कर दें ताकि डेली वीडियो आप तक पहुंच सके। सलाते तस्बीह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को इस नमाज की तरगीब फरमाई। इस नमाज के पढ़ने से अल्लाह ताला पढ़ने वाले के अगले पिछले नए पुराने गलती से और जानबूझकर किए हुए छोटे बड़े और ज़ाहिरी और पोशीदा सब गुनाह बख्श देगा। और आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें फरमाया कि अगर हर रोज़ एक बार पढ़ सकें तो हर रोज़ पढ़ लें और अगर हर रोज़ नहीं पढ़ सकें तो हर जुमे में एक मर्तबा पढ़ लें और अगर हर जुमे में भी ना पढ़ सकें तो हर महीने में एक बार पढ़ लें और अगर ये भी ना कर सकें तो हर साल में एक मर्तबा पढ़ लें और अगर ये भी ना कर सकें तो तमाम उम्र में एक दफ़ा पढ़ लें। ये किताबों के हवाले हैं, अबू दाऊद है, इब्न हब्बान है, हाकम है, इब्न माजा है, अन अबी राफी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये इनके हवाले हैं। अब मैं इसकी तरीका भी आपको सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अब 10 बार आप 15 बार ये तस्बीह पढ़नी है, ठीक है। अभी जो मैंने आपको तस्बीह बताई थी, तस्बीह बार बार एक ही पढ़ेंगे, ये वाली सुब्हान रब्बी सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये पढ़ेंगे। फिर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। उसके बाद सूरत में लाएंगे कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये पढ़ेंगे। इसमें कोई भी सूरत आप पढ़ सकते हैं इसकी जगह। इसके बाद रुकू में जाने से पहले अल्लाह अकबर कहने से पहले 10 मरतबा आपने वही तस्बीह पढ़नी है जो अभी मैंने आपको बताई थी। ये सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये पढ़नी है 10 मरतबा। और फिर अल्लाहु अकबर कह के रुकू में जाएंगे। रुकू में सुब्हान रब्बियल अज़ीम 3 बार कहने के बाद 10 मरतबा फिर वही तस्बीह पढ़नी है, ये वाली सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इसके बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द कहने के बाद 10 मरतबा फिर ये पढ़नी है तस्बीह, ये वाली तस्बीह सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वाली, ठीक है। और फिर अल्लाहु अकबर कह के सजदे में जाएंगे और सजदे में सुब्हान रब्बियल आला 3 बार कहने के बाद 10 मरतबा फिर ये तस्बीह पढ़नी है सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, 10 मरतबा ये पढ़नी है। फिर सजदे से जब बैठेंगे अल्लाहु अकबर करके बैठेंगे तो 10 मरतबा फिर तस्बीह पढ़ेंगे, यही सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि। फिर दूसरे सजदे के लिए अल्लाहु अकबर कहेंगे और सजदे में जाके सुब्हान रब्बियल आला पढ़ेंगे 3 मरतबा और इसके बाद 10 मरतबा आपने फिर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा, ये तस्बीह 10 बार पढ़नी है। दूसरे 10 बार ये पढ़नी है, ये दूसरे सजदे की बात हो रही है। अच्छा, अब वापस नमाज आपने इसी तरह कंप्लीट करनी है। दूसरे सजदे के बाद अल्लाहु अकबर कहकर खड़े हो जाएंगे। इसी तरतीब से बाकी रकतें अदा करनी है, बाकी जो रकतें बचती हैं वो भी आप इसी तरतीब से पढ़ेंगे। इस तरह एक रकत में 75 मरतबा और 4 रकत में 300 मरतबा तस्बीह आप पढ़ेंगे। बता देता हूँ पढ़ने का
پہلی رکعت میں تسبیح کی تعداد سبحانک اللہم کے بعد اعوذ باللہ سے پہلے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، یہاں تک پڑھ کے 15 بار آپ نے تسبیح پڑھنی ہے، 15 بار تسبیح پڑھنی ہے۔ اب تسبیح بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کون سی تسبیح ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر پڑھ لیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 15 دفعہ یہ پڑھنی ہے سبحانک اللہ کے بعد۔ پھر اعوذ باللہ سے پہلے 15 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے، یہ سبحانک اللہ کے بعد اعوذ باللہ سے پہلے آپ کو بتایا میں نے 15 دفعہ، یہ پہلی بار جو پڑھیں گے 15 دفعہ ہے۔ سورۃ فاتحہ، پھر اعوذ باللہ، بسم اللہ اور سورۃ فاتحہ اور جو سورت آپ ساتھ پڑھیں گے وہ ملانے کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ اور پڑھیں گے، یہی تسبیح جو ابھی میں نے آپ کو بتائی ہے۔ رکوع میں سبحان ربی العظیم کے بعد آپ نے 10 مرتبہ پھر یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ جب سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کے بعد جب سیدھے کھڑے ہو جائیں تو پھر 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھنی ہے۔ پہلے سجدے میں سبحان ربی الاعلی کے بعد 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے جب سجدے میں جائیں گے تو۔ پہلے سجدے سے جب واپس اللہ اکبر کہہ کے بیٹھیں گے تو پھر 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ دوسرے سجدے میں تسبیح کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں گے، دوسرے سجدے میں سبحان ربی الاعلی کے بعد 10 مرتبہ پھر پڑھیں گے۔ دوسرے سجدے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں اور اسی ترتیب سے باقی رکعتیں ادا کریں گے۔ اس طرح ایک رکعت میں 75 مرتبہ اور 4 رکعتوں میں 300 بار تسبیح پڑھیں گے۔ اب دیکھ لیں اس کو 15 25 اور 25 اور 10 35 10 45 10 55 65 اور 75۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی، پھر بھی اگر کوئی مشکل ہو رہی ہے تو آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں میرے اس نمبر پہ کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، میں انشاءاللہ آپ کو دوبارہ سمجھا دوں گا۔ تو تمام دوستوں سے گزارش ہے اس ویڈیو کو آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بتا دیتا ہوں پڑھنے کا۔ پہلی رکعت میں تسبیح کی تعداد سبحانک اللہم کے بعد اعوذ باللہ سے پہلے سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، یہاں تک پڑھ کے 15 بار آپ نے تسبیح پڑھنی ہے، 15 بار تسبیح پڑھنی ہے۔ اب تسبیح بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کون سی تسبیح ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر پڑھ لیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 15 دفعہ یہ پڑھنی ہے سبحانک اللہ کے بعد۔ پھر اعوذ باللہ سے پہلے 15 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے،
یہ سبحانک اللہ کے بعد اعوذ باللہ سے پہلے آپ کو بتایا میں نے 15 دفعہ، یہ پہلی بار جو پڑھیں گے 15 دفعہ ہے. سورۃ فاتحہ، پھر اعوذ باللہ، بسم اللہ اور سورۃ فاتحہ اور جو سورت آپ ساتھ پڑھیں گے وہ ملانے کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ اور پڑھیں گے. یہی تسبیح جو ابھی میں نے آپ کو بتائی ہے. رکوع میں سبحان ربی العظیم کے بعد آپ نے 10 مرتبہ پھر یہ تسبیح پڑھنی ہے. جب سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کے بعد جب سیدھے کھڑے ہو جائیں تو پھر 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھنی ہے. پہلے سجدے میں سبحان ربی الاعلی کے بعد 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے جب سجدے میں جائیں گے. تو پہلے سجدے سے جب واپس اللہ اکبر کہہ کے بیٹھیں گے تو پھر 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں گے. ٹھیک ہو گیا. دوسرے سجدے میں تسبیح کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں گے. دوسرے سجدے میں سبحان ربی الاعلی کے بعد 10 مرتبہ پھر پڑھیں گے. دوسرے سجدے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں اور اسی ترتیب سے باقی رکعتیں ادا کریں گے. اس طرح ایک رکعت میں 75 مرتبہ اور 4 رکعتوں میں 300 بار تسبیح پڑھیں گے. اب دیکھ لیں اس کو. 15 25 اور 25 اور 10 35 10 45 10 55 65 اور 75.